जहां में एक मिसाल थी हमारे इत्तेहाद की। वाह, जहां में एक मिसाल, साथ दीजिएगा हज़रात, मुलाहिज़ा फरमाइए। वाह, जहां में एक मिसाल थी हमारे इत्तेहाद की, जहां में एक मिसाल थी हमारे इत्तेहाद की, हमारे इत्तेहाद की, अलग अलग हुए तो हम जरा से होके रह गए। वाह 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 वाह, क्या कहने भाई, अलग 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 अलग। आदाब, बहुत शुक्रिया, आपने मुशायरा बनाया, सलाम करता हूं आप लोगों। वाह, मैं एक ऐसा ही तजुर्बा और कर रहा हूं कि वो भी चौंकेंगे कि मुझे क्यों बुला लिया गया, लेकिन उनकी भी इस मुशायरे को ज़रूरत है। और मैं इस एतमाद के साथ उनको आवाज़ दे रहा हूं कि मैंने खुद देखा है उस शख्स को कि उस पर मुशायरे ख़त्म होते हैं और हज़ारों आंखें उसका पूरी पूरी रात इंतज़ार करती हैं। तो ऐसी महबूब शख्सियत, ऐसा मकबूल शायर अगर शुरू में सुनने को मिल जाए तो सामईन की चांदी कट जाती है, सामईन की तादाद भी खूब होती है। ये नाम है जनाब डॉक्टर माजिद देवबंदी का, जो मीर गालिब की दिल्ली से तशरीफ़ लाए हैं। सदर आली वक़ार मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं जान की अमान पाऊँ तो आपसे 15 मिनट की इजाज़त चाहता हूँ। वाह, अगर ये बात अच्छी लगी तो सब लोगों को शरीक होना चाहिए, 10-20 क्या, मुशायरा को ज़िंदगी बनाएं। अगर ज़रा सी आवाज़ बढ़ सकती हो तो बढ़ा दीजिए, मेरी गुजारिश है आपसे। मैं कोई गुफ्तगू नहीं करूंगा, मैं सबसे छोटा तालिब इल्म हूँ, आपके दरमियान एक तालिब इल्म की हैसियत से हाजिर हूँ। मेरी खुशनसीबी है कि वज़ीर मोहतरम और आपके हर दिल अजीज़ MLA यहाँ मौजूद हैं। मुझे 2-4 शेर उनकी नज़र करने हैं, आवाज़ और अच्छी होगी तो मैं और अच्छा पढ़ पाऊँगा। ज़रा सी मुलाहिज़ा फरमाएं कि जहाँ से अपने गमों को छुपा के रखा है। वाह, जहां से तवज्जो अपने चाहता गमों हूं, को छुपा के रखा। झूठ बोलूं तो हटा दीजिए, सच बोलूं तो दुआ दीजिए। जहां से अपने गमों को छुपा के रखा है, वकार हमने हमेशा बना के रखा। क्या कहने हैं, वाह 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 वाह। जहां से अपने गमों को छुपा के रखा है, वकार हमने हमेशा बना के रखा है। अगर शेर सुन के कुछ तारीख याद आ जाए तो मुझ जैसे शायर की कामयाबी है, नहीं तो बेकार है आना। जहां से अपने गमों को छुपा के रखा है, वकार हमने हमेशा बना के रखा है। बशर तो क्या है, फरिश्ते भी रो पड़े सुनकर। बहुत खूब, शरीक हो आप सब। बशर तो जहां से अपने गमों को छुपा के रखा है, वकार हमने हमेशा बना के रखा है। बशर तो क्या है, फरिश्ते भी रो पड़े सुनकर। ये किसका सर है जो नेज़े पे लाके रखा। क्या कहने हैं, वाह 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 भाई, वाह वाह वाह। आधा अच्छा शेर लगा तो और मेरा मूड बनाइएगा। वाह, जहां से अपने गमों को छुपा के रखा है, बहुत खूब। आदब, वकार हमने हमेशा बना के रखा है। बशर तो क्या है, फरिश्ते भी रो पड़े सुनकर। वाह, ये किसका सर है जो नेज़े पे लाके रखा है। क्या बात है। हजरत, एक शेर अल्लाह ने मुझे अता किया। जब पहला मिसरा मैंने कहा तो अपने बच्चों को, बेगम को सुनाया तो उन्होंने कहा कि ये तो मिजाहिया शायरी लग रही है, लेकिन अल्लाह ताला ने दूसरा मिसरा देकर शेर को शेर बना दे। मेरी बहनें माएँ बैठी हैं, अच्छा लगे तो दुआ चाहता हूं। क्या कहने, जहां से अपने गमों को छुपा के रखा है, बशर तो क्या है, फरिश्ते भी रो पड़े सुनकर। ये किसका सर है जो नेज़े पे लाके रखा है। मैं अपनी बीवी को सबसे बुरा समझता हूं। देखिए, सच भी बोलता है, आदमी को सच बोलना चाहिए। दूसरे मिसरे में आपकी दाद आएगी इंशाअल्लाह ताला। क्या शेर अल्लाह ने अता कर दिया। मैं अपनी बीवी को सबसे बुरा समझता हूं, मगर उसी ने मेरा घर बचा के रखा है। वाह वाह। आप लोगों को भी अच्छा लगा हो तो जरा बता दीजिएगा, मुशायरा बनाइएगा। आदाब, जहां से अपने गमों को छुपा के रखा है, वकार हमने हमेशा बना के रखा है। बशर तो क्या है,
फरिश्ते भी रो पड़े सुनकर वाह ये किसका सर है जो नेज़े पे लाके रखा है। वाह वाह वाह। मैं अपनी बीवी को सबसे बुरा समझता हूं मगर उसी ने मेरा घर बचा के रखा क्या है। कहने क्या कहने। आखिरी शेर वजीर मोहतरम, आपके बाईं तरफ आपके हर दिल अजीज एमएलए बैठे, आपकी नजर करता हूं कि तेरे करम से, आपकी की बात है, आप ही की नजर, तेरे करम से बुझा ही नहीं सकेगा कोई। क्या बात है। सुनिएगा, तेरे करम से बुझा ही नहीं सकेगा कोई, चिराग हमने हवा में जला के रखा। वाह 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 वाह। तेरे करम से बुझा ही नहीं सकेगा कोई, बहुत खूब। चिराग हमने हवा में जला के रखा है। वाह बशर तो क्या है फरिश्ते भी रो पड़े सुनकर, बहुत खूब। ये किसका सर है जो नेज़े पे लाके रखा है। लाके रखा है। वाह जी तरन्नुम से, जी बिल्कुल तरन्नुम से। 3 मिनट मुझे हो गए, 3 मिनट में तहत में और सुन लीजिए, उसके बाद 9 मिनट में एक गजल, कुल मिला के 15 मिनट। वाह। शायरी जबरदस्ती ना सुनी जा सकती ना सुनाई जा सकती। बात यह है कि वाह। तासुर की दिल पर दस्तक हो जाए तो शायर का आना कामयाब। वाह। मुलाहिजा फरमाए हज़रात, हर एक समत से हम होके दर बदर आए। हर एक आईना दिखाता हूं मिल्लत का आपको, मुलाहिजा फरमाए, बस तवज्जो दे दीजिए। हर एक समत से हम होके दर बदर आए, कहीं पनाह ना पाई तो अपने घर आए। वाह। हर एक समत से हम होके दर बदर आए, कहीं पनाह ना पाई तो अपने घर आए। आलमी पैमाने पर आपकी हमारी सूरत हाल, एक गुनहगार का तालिब इल्म का शेर कि ये पस्तियां भी हिकारत से देखती हैं हमें। ये पस्तियां मुलाहिजा फरमाए, हिकारत से ये देखती हैं। पस्तियां भी हिकारत से देखती हैं हमें, न जाने कैसी बुलंदी से हम उतर आए। वाह वाह वाह। अच्छा शेर लगा आपको, बताइएगा। आदाब पेश करता, हर एक सम वाह। से हम हो के दर बदर आए, कहीं पनाह ना पाई तो अपने घर आए। वाह। ये पस्तियां भी हिकारत से देखती हैं हमें, न जाने कैसी बुलंदी से हम उतर आए। हजरात सुनिएगा, बहुत तकरीरें की जाती हैं लेकिन उन तकरीरों पर अमल नहीं होता। आपका भाई एक शेर कहता है कि तेरे लबों पे, नाम नहीं लूंगा किसी का, शायरी इशारों के नाम का नाम है वजीर मोहतरम, तेरे लबों पे, आपके काम आएगा ये शेर, तेरे लबों पे मोहब्बत का जो तराना है। वाह। तेरे लबों पे मोहब्बत का जो तराना है, खुदा करे तेरी आंखों में भी नजर आए। वाह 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 भाई, वाह वाह वाह। क्या आदाब, बताइए मुझे, मूड बनाइएगा। वाह हर एक सम से हम, जरा सी आवाज और बढ़ा दो यार। वाह। सारा खेल ही आवाज का और तरन्नुम का है, शायरी तो आप जैसे अच्छे लोग सुनते हैं। जी। तेरे लबों पे मोहब्बत का, बहुत अच्छा। हर एक सम, ये पस्तियां भी हिकारत से देखती हैं हमें, न जाने कैसी बुलंदी से हम उतर आए। तेरे लबों पे मोहब्बत का जो तराना है, खुदा करे तेरी आंखों में भी नजर आए। वाह। आज आहानी इंदिरा गांधी के सिलसिले में यह मुशायरा मुनक्किद है। उनके नाम की अजमतों की तर्जुमानी के तौर पर बहुत बड़े 3 कानून वापस लिए गए। मैं आपको मुबारकबाद देता हूं, यह आपके इत्तेहाद की बात है। अगर हम मुत्तहिद हों तो सब कुछ वापस हो जाएगा इंशाअल्लाह ताला, आप दुआ करें। वाह। तेरे लबों पे मोहब्बत का जो तराना है, खुदा करे तेरी आंखों में भी नजर आए। मुलाहिजा फरमाए कि ये बदगुमान फजाएं, ये फासले कब तक, ये बदगुमान फजाएं, हिफाजत कीजिएगा, ये बदगुमान फजाएं, ये फासले कब तक, कभी वो बात करे मुझसे मेरे घर आए। वाह वाह। आदाब, ये बदगुमान फजाएं, ये फासले कब तक, कभी वो बात करे मुझसे मेरे घर आए, मेरे घर आए। और जिस मिल्लत का मैं गुनहगार सा एक खादिम हूं, उसका मिजाज आपकी नजर करता हूं कि यहां किसी का शरीक सफर नहीं कोई।
یہاں سنیے کسی دوستو، کا شریک یہاں کسی کا شریک سفر نہیں کوئی، ہر ایک موڑ پہ بس رہنما نظر آئے. واہ. یہاں کسی کا شریک سفر نہیں کوئی. آداب. ہر ایک موڑ پہ بس رہنما نظر آئے. تشریف رکھیے محترم، اگر الیکشن تو ابھی دور ہے، تشریف رکھیے، ابھی زیادہ دیر کھڑے ہونے کی گنجائش نہیں. یوں بھی عمر کی آپ اس منزل میں ہیں کہ آپ کو بیٹھ جانا بہتر ہے. تشریف رکھیے. مشاعرے کا مشاعرہ بنائیے. بہت محنت کر رہا ہوں میں، معین بہت محنت کر رہے ہیں، میری بھی محنت شامل. دیکھیے گزارش ہے ماجد بھائی، اوپر بھی جگہ ہے، آپ جن لوگوں کو یہاں سیٹیں نہیں ہیں اوپر بیٹھ سکتے نہیں، آپ جلدی سے بیٹھ جائیے اس سے کہ پہلے کہ میں بیٹھ جاؤں، میرے 15 منٹ ہو جائیں. یہاں کسی کا، سنیے گا حضرات، یہاں کسی کا شریک سفر نہیں کوئی. کیا کہنے. یہاں کسی کا شریک سفر نہیں کوئی، ہر ایک موڑ پہ بس رہنما. واہ. آداب. نظر آئے تیرے لبوں پہ محبت کا جو ترانہ ہے، خدا کرے تیری آنکھوں میں بھی نظر آئے. واہ. کہیے تحت کا سفر 7 منٹ کا ٹھیک رہا؟ بہت عمدہ. اب میں غزل کے 4-5 شعر. بہت عمدہ. ذرا سی بات کیا کہی خفا سے ہو کے رہ گئے. واہ. ٹھیک ہے نا؟ بہت خوب. ذرا سی بات کیا کہی خفا سے ہو کے رہ گئے. ذرا سی بات کیا کہی خفا سے ہو کے رہ گئے. خفا سے ہو کے رہ گئے. خدا نے حسن کیا دیا خدا سے ہو کے رہ گئے. آداب. خدا نے حسن کیا دیا خدا سے ہو کے رہ گئے. ذرا سی بات کیا کہی خفا سے ہو کے رہ گئے. بہت خوب. میری بہنیں، میری بیٹیاں، میری مائیں تشریف فرمائیں. یہ شعر مجھے بھی اچھا لگتا ہے، آپ سب کی نظر کرتا ہوں. اگر آپ کو اچھا لگے تو مجھے دعاؤں سے نواز دیجئے. جو محنتوں مشقتوں سے حل نہ ہو سکے کبھی. واہ. جو محنتوں مشقتوں سے حل نہ ہو سکے کبھی. جو محنتوں مشقتوں سے حل نہ ہو سکے کبھی. حل نہ ہو سکے کبھی. وہ سارے کام ماں کی ایک دعا سے ہو کے رہ گئے. واہ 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 واہ. وہ سارے کام. صاحب اچھا لگا شعر آپ کو؟ اللہ سلامت رکھے آپ لوگوں. جو محنتوں مشقتوں سے حل نہ ہو سکے کبھی. آداب. جو محنتوں مشقتوں سے حل نہ ہو سکے کبھی. حل نہ ہو سکے کبھی. وہ سارے کام ماں کی ایک دعا سے ہو کے رہ گئے. خدا نے حسن کیا دیا خدا سے ہو کے رہ گئے. واہ واہ واہ. آپ کا خادم ایک اور آئینہ دکھاتا ہے. کوشش کر سکتا ہوں، باقی تو اللہ کے ہاتھ ہے، وہ کب کیا بدلنے والا ہے. کیا کہنے. کن کہے اور بدل جائے. جہاں میں ایک مثال تھی ہمارے اتحاد کی. واہ. جہاں میں ایک مثال. ساتھ دیجیے گا حضرات، ملاحظہ فرمائیں. واہ. جہاں میں ایک مثال تھی ہمارے اتحاد کی. جہاں میں ایک مثال تھی ہمارے اتحاد کی. ہمارے اتحاد کی. الگ الگ ہوئے تو ہم ذرا سے ہو کے رہ گئے. واہ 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 واہ. کیا کہنے بھائی. الگ الگ الگ. آداب. بہت شکریہ، آپ نے مشاعرہ بنایا، سلام کرتا ہوں آپ لوگ. واہ. جہاں میں ایک مثال تھی ہمارے اتحاد کی. جہاں میں ایک مثال تھی ہمارے اتحاد کی. واہ. ہمارے اتحاد کی. جہاں میں ایک، بہت بہت شکریہ آپ. جہاں میں ایک مثال تھی ہمارے اتحاد کی. واہ. الگ الگ ہوئے تو ہم ذرا سے ہو کے رہ گئے. کیا کہنے. کیا کہنے. ہمارے مشاعروں
کی آبرو، ہماری نظامت کی آبرو انور جلالپوری مرحوم نے ایک جگہ نظامت کرتے ہوئے فرمایا تھا کہ اگر ہم مشاعرہ سننے کے بعد یہ کہیں کہ مشاعرے میں بڑا مزہ آیا تو مشاعرے میں آنا بیکار ہے، لیکن اگر ہم یہ کہیں کہ مشاعرے میں کوئی اچھا شعر سننے کو ملا تھا تو ہمارا مشاعرے میں جانا کامیاب ہے۔ اللہ جنت نصیب کرے انور بھائی۔ ان کے اس شعر کے حوالے سے اپنا ایک شعر آپ کی نظر کرتا ہوں۔ آپ سب اہل علم ہیں، لیکن ہو سکتا ہے مجھ جیسے دو چار لوگ کم علم ہو میری طرح۔ ایک لفظ ہے کاسا، بھیک کے کٹورے کو کاسا کہتے ہیں۔ اب دیکھیں میرے دوستو، آپ کا ایک خادم، آپ کا چھوٹا بھائی، عظیم سینکڑوں سال کی تاریخ کے بعد موجودہ سینیریو پر یہ شعر آپ کی نظر کرتا ہے۔ جہاں میں ایک مثال تھی ہمارے اتحاد کی الگ الگ، بہت خوب، ہوئے تو ہم ذرا سے ہو کے رہ گئے زمانہ، تحت نظر گزارش کرتا ہوں توجہ کی، زمانہ انقلاب کی سنا رہا تھا داستان۔ واہ، ملاحظہ فرمائے، سنیے، زمانہ انقلاب کی سنا رہا تھا داستان، سنا رہا تھا داستان، نتیجتاً ہزاروں ہاتھ کاسے ہو کے رہ گئے۔ اچھا شعر تھا، اچھے سے پذیرائی ہونی چاہیے تھی اس کی۔ زمانہ انقلاب کی سنا رہا تھا داستان، نتیجتاً ہزاروں ہاتھ کاسے ہو کے رہ گئے۔ غزل کا آخری شعر، 14 منٹ ہو گئے، 15واں منٹ میں آخری شعر۔ واہ، دیکھیں وقت کی اہمیت، سماعت فرمائے، نہیں ہو گیا میرا۔ ارے سر اس غزل کی تو بہت فرمائش ہے، اللہ میرے رزق کی برکت نہ چلی جائے، 2 روز سے گھر میں کوئی مہمان نہیں ہے۔ واہ، بہت سارے لوگوں کی فرمائش ہے، اگر موقع ملا اور اجازت ملی تو میں اس کے 3 شعر ضرور پڑھوں گا، لیکن میری حاضری یہاں مکمل ہو رہی ہے اپنے اس آخری شعر پر۔ واہ، زمانہ انقلاب کی سنا رہا تھا داستان، نتیجتاً ہزاروں ہاتھ کاسے ہو کے رہ گئے۔ واہ، وزیر محترم، ان کے بائیں طرف MLA، دونوں کی نظر کرتا ہوں یہ شعر آپ کے انشاءاللہ ہر الیکشن میں کام آئے گا، اگر آپ کانگریس میں ہی رہے انشاءاللہ تعالی۔ بہت خوب، کانگریس میں رہنا ہی ہے، اس لیے کہ حق کی بات ہی کانگریس کے لوگ کرتے ہیں۔ واہ، نتیجتاً ہزاروں ہاتھ کاسے ہو کے رہ گئے تمہارے پاس۔ خوب پڑھیں آپ دونوں شعر، کس کی نظر کریں یہ آپ جانتے ہیں۔ تمہارے پاس جب سے آ گیا نظام میں قدا، واہ، ساتھ دیجیے گا دوستو، کیا کہنا، تمہارے پاس جب سے آ گیا نظام میں قدا، تمہارے پاس جب سے آ گیا نظام میں قدا، نظام میں قدا، جو پیاسے تھے وہ لوگ اور پیاسے ہو کے رہ گئے۔ کیا کہنا، جو پیاسے تھے تمہارے پاس جب سے آ گیا نظام میں قدا، نظام میں قدا، جو پیاسے تھے وہ لوگ اور پیاسے ہو کے رہ گئے۔ خدا نے حسن کیا دیا خدا سے ہو کے رہ کیا گئے۔ کہنے بھائی، واہ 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 واہ، بہت شکریہ ڈاکٹر ماجد دیوبندی صاحب، بہت اچھے اشعار اور اسی طرح آپ نے محبت سے سنا۔